नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा किराम से लेकर आज तक अहले सुन्नत व जमात का 14 सदियों से मुत्ताफिका अकीदा यही है कि अहले बैत हों या सहाबा किराम हों, दोनों को अपने सर का ताज समझते हैं। और अहले बैत और सहाबा किराम की जो इज्जत और अजमत हमारे दिलों में है वो अल्लाह और उसके रसूल पाक की वजह से है, यानी उनकी ज़वात की वजह से नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल पाक के चूंकि वो पसंदीदा हस्तियां हैं, लिहाजा अल्लाह और उसके रसूल पाक से पसंदीदगी जिस हस्ती की भी होगी वो हमारे सर का ताज होगी। और फिर आप ये भी जानते हैं कि मार्केट में कुत्ते बिल्लों की आमद होती रहती है, जो इस्लाम की जो मुसल्लमा पर्सनैलिटीज हैं उनके खिलाफ वो बकबक करते हैं। और पिछले दिनों कुछ अरसे से अब मार्केट में ऐसी कुतियां भी आ गई हैं कि जो सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान अजमाइन पर भौंकती हैं। पिछले साल सैफी अली खान जो है उसने जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो खलीफतुर रसूलिल्लाह बिला फसल हैं उनके खिलाफ बकबक की थी। और अब एक नई कुतिया मार्केट में और आई है गंदी नस्ल की कि जिसने सय्यदुना अमीरुल मोमिनीन जनाब हजरत मुआविया बिन अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा कि जिनके हाथों में इमाम हसन पाक और इमाम हुसैन पाक ने हाथ देकर बैत फरमाई, जिन्हों के साथ सुलह फरमाई, जिन्हें पूरी हुकूमत इस्लामी आता फरमाई, तो उन जनाब हजरत अमीर मुआविया पर इस गलीज कुतिया ने जो बकवास बाजी की है। तो स्क्रीनशॉट आपके सामने। अल माविया तो का मतलब कुतिया यानी लोमड़ी का बच्चा, जिसका मतलब मेल भी नहीं फीमेल कुतिया। ठीक है, राजी हो आप? तो अब मुझे ये बताइए, हालांकि जो लुग़वी माना होता है जब उसको अलम बना दिया जाए तो फिर उसमें लुग़वी माना का लिहाज नहीं किया जाता। और उसके साथ ये भी याद रहे कि जो नाम दुरुस्त माना वाले नहीं होते थे तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे नामों को तब्दील फरमा दिया करते थे। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अपने कातिब वही जनाब सय्यदुना मुआविया बिन अबू सुफियान के नाम को बरकरार रखना इस बात पर दलील है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस नाम मुबारक पर कोई एतराज नहीं है। और फिर यही नहीं बल्कि बाद और सहाबा किराम भी हैं कि जिनका नाम जो है वो लफ्ज़ मुआविया के साथ था। और दूसरी बात ये कि अगर लफ्ज़ का लुग़वी माने का ही लिहाज रखेंगे तो फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सगे चचा हज़रत अब्बास हैं, और अब्बास का मादा अबस होता है। और यही दूसरे हज़रत अब्बास अलम बरदार जो राफ़िज़ियों के यहाँ बड़े मोतबर हैं, तो उनका नाम भी अब्बास है। तो क्या यही राफ़िज़ी हजरात इस नाम पर भी तबर्राबाजी करने की जसारत करेंगे? क्योंकि लुग़वी माना तो इसका भी है। और फिर हजरत अमीर मुआविया का जो लफ्ज़ मुआविया है उसके लुग़वी माने और बहुत सारे हैं। तो चूंकि मक्खी जो है वो गंद भी जाके गिरती है, तो लिहाजा राफ़िज़ियों की चूंकि शरारत है, लिहाजा उन्होंने ऐसा माना जो है वो निकाल लिया। वगरना मुआविया का मतलब नजम भी होता है, सितारा, ऐसा सितारा जिसको देखकर दरिंदे भौंकते हैं, बोलते हैं। और जाहिर है कि दरिंदों में फिर जो है कुत्ता भी शामिल है। तो ये हजरत अमीर मुआविया वो सितारे हैं कि जिनकी इमाम हसन और इमाम हुसैन पाक से मोहब्बतें देखकर आज तक राफ़िज़ी कुत्ते जो है वो भौंकते हैं। लेकिन यह है कि चांद हो या सितारा हो, बहरहाल कुत्ते भौंके तो उस पर फर्क कोई नहीं पड़ता। हाँ, ऐसे भौंकने वालों को पटा डालना जो है वो बहरहाल पड़ता ही है। फिर इसके अलावा आप देखिए कि अगर यही लफ्ज़ मुआविया माज़अल्लाह इतना बुरा नाम है, तो क्या यही राफ़िज़ी हजरात हजरत सय्यदुना जाफर बिन अबी तालिब के बेटे अब्दुल्ला, जिनका सय्यदा ज़ैनब बिनते मौला अली उनके साथ निकाह हुआ और उनसे जो बेटा पैदा हुआ उसका नाम मुआविया है, यानी हजरत जाफर बिन अबी तालिब के पोते का नाम मुआविया है। और हजरत जाफर बिन अबी तालिब मौला अली के सगे भाई हैं, तो इस एतबार से रिश्ते में मौला अली भी दादा हुए। तो गोया यूं भी कह सकते कि मौला अली के पोते का नाम भी मुआविया है। तो अब राफ़िज़ी हजरात जरा जुर्रत फरमाएं और दोबारा एक और वीडियो रिकॉर्ड करके कहें कि मौला अली के पोते का नाम भले मुआविया है पर हमने माना फिर भी यही लेना है, जरा हिम्मत करें। फिर मौला अली पाक की बेटी रमला, उनके जो दूसरे शोहर हैं उनका नाम भी मुआविया बिन मरवान बिन हकम है। उसने आगे जाके ये कहा, जरा सुनिए, बनु उमैया का दिफा करना छोड़ दो, कि बनु उमैया का दिफा छोड़ दो। और इस खबीस को ये नहीं पता कि सय्यदा उम्मे हबीबा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ौजा मुत्तहरा वो बनु उमैया की हैं। जनाब सय्यदुना उस्मान बिन अफ़्फ़ान बनु उमैया में से हैं।
اور پھر حضرت ابو سفیان صحابی رسول بنو امیہ میں سے ہیں، حضرت عمر بن العاص اور کئی صحابہ کرام بنو امیہ میں سے ہیں۔ تو اگر آپ کا معیار یزید ہی ہے کہ یزید چونکہ بنو امیہ میں سے ہے لہذا سب کو جو ہے وہ کنڈیم کر دیا جائے، تو میں کہتا ہوں پھر بنو ہاشم میں بھی آپ کی انگلیاں اٹھنی چاہیے معاذ اللہ۔ پھر بنو ہاشم کو آپ نے کیسے چھوڑ دیا؟ حالانکہ بنو ہاشم تو میرے نبی پاک کا قبیلہ ہے، لیکن انگلیاں تو پھر ادھر بھی اٹھ سکتی ہیں کیونکہ ابو لہب بھی تو بنو ہاشم میں سے ہی ہے نا۔ اور ابو لہب تو وہ ہے کہ جس کی مذمت خود قرآن پاک نے فرمائی ہے تبت یدا ابی لہب و تب، تو پھر ابو لہب کی وجہ سے آپ کہو گے کہ بنو ہاشم کی حمایت کرنا چھوڑ دو، بنو ہاشم میں تبرہ بازی کرو۔ تو یہ جو لونڈے قسم کے لولے لپاڑے قسم کے جو معیارات بنائے ہوئے نا رافضیوں تم لوگوں نے، یہ معیارات قرآن و سنت کے نہیں ہیں۔ قرآن و سنت کا تو ایک ہی معیار ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سے اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے۔ تو پرہیزگاری اللہ پاک نے معیار بنایا ہے۔ قبیلے اور یہ دوسری چیزیں اپنی جگہ پر ان کے فضائل ہیں، لیکن یہ معیار نہیں ہے۔ پھر اس نے یہ کہا کہ معاذ اللہ کہ اگر میں صحیح طریقے سے دکھاتی، ذرا سنیے، اگر میں صحیح حوالہ جات دکھانے پہ آتی تو ثلاثہ صاحب کا بھی رگڑا لگ جانا تھا بیچ میں، تو ثلاثہ صاحب کا بھی رگڑا لگا دیتی۔ اصل میں ثلاثہ تین کو کہتے ہیں عربک میں، اور تین سے مراد ہے جناب سیدنا امیر المؤمنین خلیفۃ رسول اللہ بلا فصل جناب ابو بکر صدیق، اور جناب عمر فاروق خلیفہ دوم، اور خلیفہ سوم جناب عثمان غنی ذو النورین ہے، حضور کی دو شہزادیاں جن کے عقد میں ایک کے بعد ایک عطا کی گئیں۔ تو ان تین جلیل القدر ہستیاں جو نبیوں کے بعد بترتیب افضل ہیں، ان کے بارے میں کہتی ہے کہ میں نے ان کا بھی رگڑا لگا دینا تھا۔ یعنی ذات کی کوڑ کرلی اور شتیروں کو جپے، تم خود گندی نالی ایک پیداوار، اور بلکہ یوں کہنا چاہیے خود رگڑے کی پیداوار جی۔ اور اس رگڑا جو ہے وہ لازمی بات ہے کہ وہ کتا کے نام پہ ہو یا کسی اور نام پہ ہو، بارہ رگڑا تو رگڑا ہی ہوتا ہے۔ تو جب ایسی خبیث مخلوق کو رگڑے لگے ہوں، پھر اس کی منہ سے بھی اگر رگڑے والے لفظ نکلے تو وہ کوئی حیرانی والی بات نہیں ہوتی۔ لہذا اپنی اوقات دیکھو، یعنی کہ تمہاری اوقات تو یہ ہے کہ شاید بس میں ویڈیو کی وجہ سے میں تھوڑی رعایت کر دیتا ہوں، لیکن بہرحال ہم لوگ تم جیسوں کے بوتھے میں تھوکنا بھی پسند نہ کریں۔ تمہاری اوقات یہ کہ تم اصحاب ثلاثہ جو ہیں ان کے بارے میں یہ بکواس بازی کرو۔ تو میں اداروں سے گزارش کروں گا کہ آپ نوٹس لیں، پھر بعد میں آپ لوگ ٹی وی کے چینلز جو ہیں یہ بھی بعد میں پھر شور مچا رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، اور پھر آخر میں معاذ اللہ پھر یہ کہتی ہے کہ اور اپنی اپنی پسند کے رضی اللہ بچا لو، اپنی اپنی پسند کے رضی اللہ بچا لو معاذ اللہ۔ اچھا یہ ہے قرآن پاک کا اعجاز کہ جب انسان حضور کے صحابہ اور اہل بیت اور حضور کے جو غلام ہیں ان سے منہ پھیرتا ہے، سواد اعظم سے منہ پھیرتا ہے، تو قرآن نے پہلے فرما دیا نولی ما تولی، ہم اسے ادھر ہی چلائیں گے جدھر ہی چلا۔ یار اب اینڈ کیا ہوگا؟ فرمایا ونصلہ جہنم، اسے ہم جہنم میں ڈالیں گے۔ وہ شخص پھر رب کا بھی نہیں رہتا اور رسول پاک کا بھی نہیں رہتا۔ اس نے تبرہ تو جناب امیر معاویہ سے شروع کیا، پھر یہ خلفائے ثلاثہ تک پہنچی جن کو مولا علی اپنا امام سمجھے۔ مولا علی 25 سال جن کے پیچھے نمازیں پڑھی تاکہ رب پاک عز و جل کا عظمتوں والا ذاتی اسم مبارک اللہ اس کو بھی بگاڑا، اور قرآن پاک کی آیت کو بگاڑا جس کے اندر اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سب سے راضی ہوا اور یہ سب اللہ سے راضی ہوئے، اور اس آیت کا اس نے تمسخر اڑایا۔ تو یہ ہے بدبختی صحابہ کرام کے خلاف بھونکنے کی۔ اور پھر یہ بھی بتا دیں کہ یہ تمہاری اپنی کتابوں کے اندر ابو جعفر طوسی جو ہے اس کی فہرست اٹھا کے دیکھو راویوں کی، تو 8 راویوں کا نام معاویہ ہے، اور اسی طریقے سے پھر تنقیح المقال میں 24 افراد کے ایسے نام کے ذکر ہے جن کا نام معاویہ ہے۔ تو ان سب جن کا بھی نام معاویہ ہے اس کے خلاف بھی یہی حکم لگاؤ اگر ہمت ہو کہ بھی ہاں ہم ان کے بارے میں بھی ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ اور آخر میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ کاش رافضی حضرات بھی مولا علی کی بات مان لیتے اور متے کے رگڑوں سے اپنی زنانیوں کو بچاتے، اور اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اس طرح کی مخلوق پیدا نہ ہوتی۔ اللہ پاک ہمیں رافضی شیعوں کے شر سے بچائے۔